अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, दुरूद शरीफ का खूब पढ़ना, ये इतनी अजीब दौलत है, ये इतनी अजीम नेमत है, इसका हमें अभी अंदाज़ा नहीं होता। जब भी लोग मुझसे पूछते हैं, हमारे वालिद साहब से पूछते हैं कि हम परेशान हैं, क्या करें, तो हम यही उनको बताते हैं कि दुरूद शरीफ पढ़िए, क्योंकि दुरूद शरीफ पढ़ने की इतनी बरकतें हैं। इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार बहुत ज़्यादा है। आज हम जिस जगह पर बैठे हैं, ये एक बहुत बड़े अल्लामा, बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे हैं 6ठी सदी हिजरी में, जिनका मशहूर नाम है अल्लामा बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह। पूरा नाम है जी अल्लामा बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह। इनका पूरा नाम है इमाम मोहम्मद बिन सईद शरफुद्दीन बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह। बहुत बड़े शायर थे। इनका अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत भरे जो शेर इन्होंने पढ़े, वो वाक़या मैं आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ। और ये वाक़या सुनाने का मकसद ये है कि हमारी मोहब्बत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़े, दुरूद शरीफ हम कसरत से पढ़ने वाले बन जाएं। एक मशहूर दुरूद शरीफ है, हुजूर से मोहब्बत का इजहार है। वो एक पूरी नात टाइप की और कसीदा टाइप का है। आपने सुना होगा, मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। पूरी है ना, ये बहुत मशहूर है। ये किन्होंने लिखा था और वो वाक़या कितना प्यारा है, वो सुनिए आप। अल्लामा बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े शायर थे मिस्र के। बीमार हो गए, कहा जाता है कि इनको फालिज की बीमारी हो गई, इनको और बरस दोनों तरह की बीमारियों का जिक्र मुफ्ती साहब मिलता है। अच्छा। हाँ, जो मुस्तनद किताबें हैं उसमें ये भी लिखा हुआ है कि फालिज उनको हो गया और उनका आधा बदन पूरा बेकार हो गया। जब इलाज से मायूस हो गए, तो इलाज से मायूस जब हो गए तो सोचा कि चलो अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में मैं कुछ लिखता हूँ। और कसीदा बुर्दा उन्होंने लिखा। 162 तकरीबन इसमें अशार हैं हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में ये 162 अशार लिखकर अल्लाह से खूब दुआएं मांगी, खूब रोए अल्लाह के सामने, क्योंकि दवाएं फेल हो गई, सब कुछ फेल हो गया, बीमारी का हल ही नहीं निकल पा रहा है। अब रात को जब सोए दुआएं मांगकर, तो क्या देखते हैं ख्वाब में कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और वो जो अशार इन्होंने लिखे थे, कहा कि सुनाओ। इन्होंने अल्लामा बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह ने वो अशार सुनाए। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इतने खुश हुए कि एक तो हुजूर ने अपनी चादर इनको उड़ाई और अपना दस्ते मुबारक, जो फालिज वाला एरिया था बॉडी में, उस पर अपना दस्ते मुबारक फेरा। सुबह जब अल्लामा बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह उठते हैं तो देखते हैं एकदम शिफायाब, और वो चादर अपने पास पाते हैं एकदम सही सलामत। इतने खुश हुए और खुशी के आलम में जब बाहर निकले तो एक उस वक्त के बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं जिनका नाम शेख अबुर रजा, उनसे मुलाकात हुई। तो शेख अबुर रजा ने कहा कि भाई वो जो तुमने लिखा है हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में कसीदा बुर्दा, वो मुझे भी दे दो। तो उन्होंने ये कसीदा बुर्दा उनको दे दिया। उसके बाद कहा जाता है कि उस वक्त के जो वजीर थे बहाउद्दीन, उनको जब पता चला और पूरे इलाके में खबर फैल गई कि अल्लामा बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में दस्ते मुबारक फेरा और वो बीमारी से ठीक हो गए और एक चादर मुबारक दी है। और ये सब कुछ क्यों हुआ? क्योंकि उन्होंने हुजूर की शान में कसीदे बुर्दा लिखा था और गिड़गिड़ा कर अल्लाह से दुआएं मांगी थी। तो उस वक्त के जो वजीर थे शेख बहाउद्दीन, उन्होंने इस कसीदे की फ़ोटो कॉपी ले ली और वो उसको वक्तन फ़वक्तन नंगे पाँव नंगे सर इसको सुना करते थे खड़े होकर अदबन। और उसके बाद एक वाक़या और मिलता है, सादुद्दीन फारूकी कोई उस वक्त के बुजुर्ग थे, उनको आंखों की कोई प्रॉब्लम लग गई, आंखों की बीमारी लग गई, इलाज से ठीक नहीं हो रही थी। तो ख्वाब में किसी ने कहा कि अरे वो अल्लामा बूसीरी का लिखा हुआ कसीदा बुर्दा लो और अपनी आंखों से लगाओ। तलाश करते हुए निकले, तलाश करने के लिए, तो पता चला कि वो तो शेख बहाउद्दीन के पास है। जाकर उनसे दरख्वास्त की, उन्होंने ये कसीदा बुर्दा सादुद्दीन फारूकी को दिया और इन्होंने जब इसको अपनी आंखों से लगाया तो उनकी आंखों की जो तकलीफ थी वो बिल्कुल ठीक हो गई। तो समझ रहे हो आप, ये कसीदा बुर्दा अल्लामा बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह ने जो लिखा, आप अंदाज़ा कीजिए कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कितने मुअजिज़ात ज़ाहिर हुए उस वक्त। दो बड़े बड़े बुजुर्ग, दो बड़े बड़े अल्लामा, एक तो फालिज की बीमारी ठीक हुई, उनकी आंखों की बीमारी ठीक हुई और उस वक्त पूरे इलाके में चर्चा हो गया था। और इसी वजह से अल्लामा बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह पूरी दुनिया के अंदर मशहूर हैं और इनके लिखे हुए जो अशार हैं वो खाने काबा मस्जिद नबवी में वहाँ पर भी रोज़े मुबारक पर भी लिखे हुए हैं।
میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، اس سلسلے میں مفتی صاحب سے بھی میں کہنا چاہوں گا کہ یہ جو واقعات میں نے سنائے ہیں، علامہ بوصیری رحمۃ اللہ علیہ کو آج عوام میں بہت کم لوگ جانتے ہیں، علماء میں تو سبھی جانتے ہیں، لیکن ان کی یہ جو فضیلت ہے یہ لوگوں کو ضرور پتہ ہونا چاہیے تھی۔ جی حضرت، کیا کہنا چاہیں گے؟ پہلے تو مفتی صاحب ہم روزہ بھی بیچ میں ان کو دکھائیں گے، چلتے ہیں۔ چلیے۔ ایک بات تو یہ عرض کرنی ہے کہ درود شریف بہت پیاری اور بڑی مبارک عبادت ہے۔ درود شریف ایک مستقل دعا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم ہم درود شریف پڑھتے ہیں نا، تو اس درود شریف کا کمال یہ ہے کہ یہ درود شریف بھی ہے صلی اللہ، اور اس میں اللہ کا ذکر بھی ہے۔ ایک اللہ والے بزرگ نے بڑی پیاری بات لکھی کہ جب بھی آپ درود شریف پڑھو نا تو سب سے پہلے اپنے آپ کو عشق اور محبت کے جذبات میں ڈبا لو، اور یہ امیجینیشن اور تصور کرو کہ میں مدینہ منورہ میں روضہ مبارکہ پر کھڑا ہوا ہوں اور اللہ کی رحمتیں چھم چھم برس رہی ہے اور اس کی رحمت کے کچھ قطرے میرے اوپر برس رہے ہیں۔ اب اس تصور کو جمانے کے بعد پھر درود شریف پڑھنے کا اہتمام کرو تو دیکھو اس درود شریف کی لذت اور اس کا مزہ بدل جائے گا۔ اور جیسا کہ مفتی صاحب نے بتایا، علامہ بوصیری کو فالج کا یا برس کا جو بھی مرض تھا، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے درود شریف کی برکت سے وہ شفا پا گئے۔ تو بعض مرتبہ اکابر کے مجربات بھی بڑے پاورفل ہوتے ہیں، تو ہم درخواست کریں گے جیسا کہ مفتی صاحب نے بتایا کہ بہت سارے لوگوں کو اس طرح کی بیماریاں ہوتی ہے۔ لا علاج بیماری تو کوئی بھی نہیں، لیکن جو ڈینجرس بیماری سمجھی جاتی ہے اس سے شفا یابی کے لیے یہ علامہ بوصیری کا 162 اشعار پر مشتمل جو قصیدہ ہے، درود شریف ہے، اس کو ضرور پڑھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے انشاءاللہ شفا نصیب فرمائیں گے۔ تو یہ تفصیل واقعہ مفتی صاحب نے بتایا۔ اب انشاءاللہ ہم آپ کو ان کے روزے کی بھی زیارت کریں گے، انشاءاللہ آپ کی آنکھیں اس سے ٹھنڈی ہوگی، اور وہ کچھ اشعار بھی ہم آپ کو اس کے سنائیں گے۔ تو یہ پورا واقعہ سننے کے بعد مجھے امید ہے کہ آپ کے اندر اب شوق بڑھ گیا ہوگا کہ ان بزرگ کا مزار آخر ہمیں ضرور دیکھنا چاہیے۔ چلو میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ علامہ بوصیری رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے، اور ہم آپ کو وہ شعر بھی سنانا چاہیں گے جس شعر کی برکت سے علامہ بوصیری رحمۃ اللہ علیہ کو حضور کی خواب میں زیارت نصیب ہوئی، اور حضور نے اس شعر کی وجہ سے ان کی بیماری کو اللہ کے حکم سے ٹھیک کر دیا۔ چلیے۔ تو وہ شعر ہے قصیدہ بردہ شریف کا جو سب سے بابرکت شعر کہا جاتا ہے، جس کو پڑھ کر اللہ تعالیٰ بڑی بڑی بیماریوں سے اپنے فضل سے شفا دیتے ہیں۔ کم ابرأت وصبم باللمس راحته، کم ابرأت وصبم باللمس راحته واطلقت اربا من ربقة اللمم۔ اس کا ترجمہ یہ بنتا ہے، کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلی نے بیماری سے بری کیا، کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلی نے بیماری سے بری کیا، شفا دی، اور حاجت مندوں کو گناہوں اور جنات کے فتنوں کی بندش سے بری کیا۔ تو یہ وہ شعر ہے، اور آئیے اب آپ کو اس مقام کی زیارت کراتے ہیں۔ دیکھیے، تو مجھے امید ہے کہ یہ مقام کی زیارت کرنے کے بعد ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ برکت ہمیں اس مقام کی عطا فرمائے۔ محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جہاں کے سردار ہیں، جن و انس کے سردار ہیں، عرب و عجم کے سردار ہیں۔ والحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال مقتحم۔ وہی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کی شفاعت کی امید ہے ہر بڑے سے بڑے ہولناک موقع پر۔ پھر اگلے شعر میں ترجمہ ہے، یقیناً آپ کی سخاوت میں دنیا اور آخرت سب داخل ہے، آپ کے علم میں لوح و قلم کا علم بھی شامل ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہ علامہ بوصیری رحمۃ اللہ علیہ کے جو مشہور اشعار ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کیے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں علامہ بوصیری رحمۃ اللہ علیہ کا یہ کمال۔ اس کو القصیدۃ المحمدیہ اس کا نام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد، نام نامی، اسم گرامی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مبارک نام، ہزار بار بشویم دہن ز مشک و گلاب، ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبیس۔ 1000 مرتبہ بھی میں اپنے منہ کو مشک اور گلاب سے دھو لوں تو یہ منہ اس قابل نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے سکے۔ بار خدایا یہ زباں پہ کس کا نام آیا کہ نطق نے بوسے میری زباں کے لیے۔ تو یہ دیکھ رہے ہیں محمد نام سے ہر شعر اور ہر مصرع
امام بصری رحمۃ اللہ علیہ نے شروع کیا ہے. ہر شعر اور ہر مصرع جو ہے، شعر بھی اور ہر مصرع بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس نسبت پر شروع ہو رہا ہے.